देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। इसको बड़ी तकलीफ है भावलपुर यूनिवर्सिटी की, वो भी दूर करता हूँ, अभी दूर करता हूँ, अभी दूर करता हूँ तुम्हारी तकलीफ। नहीं प्लीज आप इस तरह डिस्टर्ब करेंगे, मैं उनको टाइम देती रहूंगी। आप अगर डिस्टर्ब करेंगे मैं उन्हें टाइम देती रहूंगी। आप क्रॉस टॉक ना करें, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, हमने माजी से क्या सीखा, क्या कुछ सीखा या नहीं सीखा, ये भी सवाल है। इतना ज़रूर सीखा कि किसी की पगड़ी कैसे उतारनी है। असेंबली में बैठे फाजिल मेंबर जो करोड़ों में से चंद होते हैं, उनका अमल मुआशरे की नुमाइंदगी करता है, उनकी ज़बान कौमी शऊर की अक्कासी करती है, मगर वो लोग भी ऐवान में खड़े होकर हर हद उबूर कर जाते हैं। आज तारिक बशीर चीमा ने तहरीक इंसाफ की खातून मेंबर जरताज गुल के लिए क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। इसको बड़ी तकलीफ है भावलपुर यूनिवर्सिटी की, वो भी दूर करता हूँ, अभी दूर करता हूँ, अभी दूर करता हूँ तुम्हारी तकलीफ। नहीं प्लीज आप इस तरह डिस्टर्ब करेंगे, मैं उनको टाइम देती रहूंगी। आप अगर डिस्टर्ब करेंगे मैं उन्हें टाइम देती रहूंगी। आप क्रॉस टॉक ना करें, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है। क्रॉस टॉक एक सीनियर सियासतदान की जानिब से किसी खातून अरकान के लिए ये कैसे अल्फाज हैं। इन नाज़िबा अल्फाज पर जरताज गुल स्पीकर चैम्बर में रोती रहीं। दूसरी जानिब अदालत ने बोला कैदी नंबर 804 हाजिर हूँ, तो आज अडियाला में कैद बानी पीटीआई वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत किसी ने बानी पीटीआई की वीडियो लिंक हाजिरी की तस्वीर सोशल मीडिया पर चला दी। तस्वीर आग की चिंगारी की तरह फैल गई, जो इस बात को दर्शाती है कि बानी पीटीआई का बयानिया अभी तक बिक रहा है। उनके ख्यालात से लाख इख्तिलाफ सही, मगर यह हकीकत छुपाई नहीं जा सकती है। मीडिया पर ब्लैक आउट है, फिर भी साबिक वजीर आजम की मकबूलियत में कमी नहीं आई। उनका मेंडेट चोरी का बयानिया बड़ा मकबूल है, लेकिन यहाँ ये बात भी तवज्जो तलब है कि इलेक्शन के बाद आधी दर्जन से जायद बार एहतजाज की कॉल देने के बावजूद भी मुल्क भर में कहीं कोई काबिल जिक्र मौसर एहतजाज नहीं हो सका। इतनी मकबूलियत के बावजूद भी तहरीक इंसाफ की बार बार कॉल पर आवाम सड़कों पर नहीं निकलते, ये भी एक मिस्ट्री है। इसी से मुतालिक आज फैसल जावेद से भी सवाल किया गया, उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। जलसा जो है उसके लिए मसला एक ये है, जो मैं तो जो मालूमात आती है वही आपको दे सकता हूँ ना। उसके लिए ये इजाज़त नहीं मिल रही है। जब इजाज़त मिलेगी तो फिर जलसे होंगे, और इमरान खान साहब खुद इन जलसों के हवाले से अपनी हमारी जो पॉलिटिकल कमेटी है उसके साथ वो उनको हदायत देते हैं। ये बेहतर जवाब आपको पॉलिटिकल कमेटी ही दे सकती है, हमारी लीडरशिप दे सकती है। इस हवाले से मेरे तक जो मालूमात होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। मौजूदा हालात से एक बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि तहरीक इंसाफ पार्टी सिर्फ एक शख्स के चेहरे पर इन्हिसार कर रही है, और वो चेहरा आज आपने टेलीविज़न स्क्रीन पर तो नहीं लेकिन मोबाइल स्क्रीन पर ज़रूर देखा होगा। इस चेहरे को मंजर से हटाने का मकसद क्या है वो तो अलग बहस है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट इस चेहरे की सपोर्ट कर रही है या मुखालफत, इस पर हुकूमती लोग भी तजब्जुब का शिकार नजर आते हैं। सदर के साथ कुछ और कहते हैं तो वजीर आजम की पार्टी के लोग कुछ और। पेशगोई के माहिर और रहनुमा पीपल्स पार्टी मंजूर हसन ने कहा कि बानी पीटीआई और दूसरी तरफ से टकराव होता देख रहा हूं, क्या कहा, आइए सुनते हैं। सियासी मुस्तकबिल तो बात की बात है, लेकिन इमरान खान ट्रबल में है। इमरान खान सोच रहा है कि मैं धमकियों से, थ्रेट से शायद कंट्रोल कर सकूं, उधर से भी धमकी और बर्दाश्त नहीं की जा रही है। सवाल ये है कि कहाँ है पार्टी पॉलिसियाँ, और तारीख में सियासतदान कंफ्यूज नजर आते हैं। साथ ही मंजूर वसान के बकौल बानी पीटीआई इदारों से टकराव करने जा रहे हैं, लेकिन जावेद लतीफ के मुताबिक इदारों ने बानी पीटीआई को मकबूल बनाने के लिए उन पर केसेस बनाए रखे हैं। क्या कहा उन्होंने, आइए वो भी सुनते हैं। गलत थे, यही मैं रोना रो रहा हूं कि उस वक्त भी सहूलतकारी थी, उस वक्त भी किसी को विंडो खोली रखनी थी पॉपुलैरिटी की, उसकी मजबूरी जान के गलत फैसले दिए ताकि मशहूर हो, ताकि मकबूल हो जाए।
سوال یہ ہے کہ کہاں ہے پارٹی پالیسیاں؟ تاریخ میں سیاستدان کنفیوز نظر نہیں آئے جو اب کی بار ہوئے ہیں، آخر کیوں؟ کیا معاملہ سیاستدانوں کی پہنچ سے بھی باہر نکل چکے ہیں؟ ایک کہتا ہے کہ جی کیسز بنا کے پاپولیرٹی کے لیے مزید ماحول فراہم کیا جا رہا ہے، اور دوسرے کہتے ہیں کہ ٹکراؤ ہو رہا ہے۔ اس طرح کے بہت سے سوالات اور معاملات ہیں جو کہ اس وقت کھڑے ہوئے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اہم خبر، کل ہم نے پورا پروگرام سینیٹر جو ہے وہ فیصل واڈا کی پریس کانفرنس پر اور بابر ستار کے جو خط تھا اس کے اوپر کیا تھا، جس میں آپ نے دیکھا تھا کہ تمام بار کے صدور اور سابق اٹارنی جنرل ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اس پہ بڑی واضح قسم کی ہم نے بات کی تھی۔ اور آج آپ کو بتائیں، اب سے کچھ دیر پہلے جی سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصل واڈا کی پریس کانفرنس پر از خود نوٹس لے لیا ہے جی، اور یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اسی سب پر بات کریں گے جی، میرے ساتھ پروگرام میں موجود ہوں گے سب سے پہلے پینل میں سردار عبدالرحمان کھیتران صاحب ہیں، مسلم لیگ نون سے، صوبائی وزیر ہیں بلوچستان کے، آپ کو خوش آمدید کہوں گی۔ لال چند ملی صاحب ہیں تحریک انصاف سے، میرے ساتھ میر شبیر بجرانی صاحب ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے، ممبر قومی اسمبلی ہیں۔ آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے آپ کی طرف آؤں گی سردار صاحب، جاوید لطیف صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جان کے کیسز بنائے گئے ہیں سابق وزیر اعظم پہ، ان کی پاپولیرٹی کو اور ہوا دی جا رہی ہے، کیا واقعی نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ ایسا ہے؟ شکریہ رضا، ایسی بات نہیں ہے کہ دیکھیں وہ ہماری لوکل لینگویج میں ایک مثال مشہور ہے کہ جب بھی پتھر گرتا ہے تو بزدار کے گھر پہ گرتا ہے نا، وہ ایک مثال بنی ہوئی ہے نا۔ تو اب جو بھی کچھ ہوگا تو اسٹیبلشمنٹ کو بیچ میں گھسیٹا جاتا ہے۔ میں سب سے پہلے تو اس چیز کو کنڈم کروں گا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اس کا کیا واسطہ ہے، سیاست ہے، الیکشن ہوئے، سلسلہ ہوا۔ دیکھیں آپ جی اس کو جو ہے نا مقبولیت دی جا رہی ہے، اس کی مقبولیت ختم کی جا رہی ہے۔ اب پہلے یہی کہتے تھے کہ جی ہمیں عدالتوں پر اعتماد نہیں ہے، اب جب ضمانتیں ہونا شروع ہو گئیں، ایک پروسیس چل پڑا، اب کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ یوں کر رہی ہے، فلان کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری عدالتیں الحمدللہ انصاف فراہم کر رہی ہیں، اور اس میں جو بھی کسی پر کیسز ہے، مجھ پہ بھی سینکڑوں کیسز ہوئے، سیاسی کیس ہمیشہ میرے اوپر درجنوں کے حساب سے کیس ہوا۔ الحمدللہ آج میں سرخرو ہوں، میرے تمام کیس انہی عدالتوں سے میں باعزت بری ہوا ہوں۔ ایک وقت تھا کہ 99 میں مجھے گرفتار کیا گیا اور مجھے 33 سال سزا کر دی گئی، مختلف جی مس یوز آف وہیکلز اور پتہ نہیں انلیگل اپائنٹمنٹس، پتہ نہیں کیا کیا کر کے میری زندگی کے 33 سال جو ہے نا انہوں نے مجھ سے چھین لیے۔ لیکن الحمدللہ انہی عدالتوں نے مجھے باعزت بری کیا، گو کہ میں چند سال پابند سلاسل رہا۔ تو اگر عمران خان ایک 8 یا 10 مہینے سے جیل میں ہے، اس کو کھلی اجازت ملی ہوئی ہے، اس کے وکلاء عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، عدالتوں سے اس کو انصاف مل رہا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی بیلیں دے دی ہیں، سپریم کورٹ سے اس کو ریلیف ملے ہیں۔ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کو ڈسکس ہی نہ کریں، کہہ دی ہے وہ ٹھیک ہے، یہ تو انصاف اور عدالت کا کام ہے کہ کون گناہگار ہے کون بے گناہ ہے۔ اب اگر عدالتیں اگر یہ پرسپشن بن جائے کہ جی عدالتیں اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے نا انڈر کام کرتی ہیں، تو پھر تو اس ملک میں تو انصاف ختم ہو جائے گا، پھر تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، آپ یہ بلیم گیم کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا، ہر قیمت پہ ختم کرنا پڑے گا، اور ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ عدالتیں کیا کہتی ہیں۔ کیس بنائے گئے، ایف آئی اے نے بنایا، اینٹی کرپشن نے بنایا، نیب نے بنائے، کیا ہمارے لیڈروں پر نہیں بنائے گئے تھے؟ اچھا اس وقت تو میٹھا میٹھا ہپا کڑوا کڑوا تھو تھو ہوا۔ اچھا آج اگر کسی پر کیس بنے تو ان کو عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے۔ ہم نے بھی، ہماری نون لیگ نے عدالتوں سے ہی ریلیف لیا، الحمدللہ آج ہمارے قائد الحمدللہ واپس پاکستان پہنچ گئے، اور اب انشاءاللہ بہت جلدی پارٹی کی جو ہے نا صدارت کا ہمارا کنونشن ہو رہا ہے، اس میں انشاءاللہ صدارت میاں نواز شریف کے انشاءاللہ ہمارے صدر ہوں گے۔ تو آپ ایک پروسیس کو چلنے دیں، اب جو بھی ہوا آپ اس کو بھول جائیں۔ چودھری شجاعت کہتا ہے کہ مٹی پاؤ، مٹی پاؤ سب چیز پر، بسم اللہ، عدالتوں پر اعتماد کرنا سیکھو، اور یہ جمہوریت کی جو لولی ہے، لنگڑی ہے، مطلب اس کے ٹائر پنکچر ہیں، جو بھی ہے، اس کو تھوڑا آگے بڑھنے دیں، تو جہاں جہاں اس میں خامیاں ہوں گی آہستہ آہستہ دور ہوں گی۔ تو اگر ہم شروع سے ابھی جمعہ 7 دن ہوئے الیکشن کو، ہم کبھی اسٹیبلشمنٹ کو گھسیٹ رہے ہیں، کبھی آرمی سب کا آرمی چیف کو گھسیٹ رہے ہیں، کبھی کس کو گھسیٹ، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جمہوریت ہے، آپ مانتی ہیں، میں مانتا ہوں کہ
जैसी भी है इस वक्त जमहूरियत है, डिक्टेटरशिप नहीं है, तो इसको चलने दें, आगे चलेगी, साल 6 महीने 2 साल इसकी खामियां खुद ब खुद सामने आती जाएंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो कायदीन हैं, हमारे जो लीडर हैं, चाहे वो पीपल पार्टी से हैं, चाहे वो नून लीग से हैं, चाहे दूसरी जमातों से हैं, उनमें ये सलाहियत है कि वो जो भी रेक्टिफाई कर सकते हैं, जब भी इसकी बीमारियां होंगी या इसकी जो खराबियां होंगी आगे चल के दूर हो जाएंगी। अच्छा, सवाल ये है कि चले, ये तो आपने तो बात कर ली, मैं ज़रा लालचंद मली साहब की तरफ आऊँगी। लालचंद मली साहब, आज बानी पीटीआई जो है वो मंजर आम पर आ गए आफ्टर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम, और एक तस्वीर, एक उनकी जो बाहर आई वो सोशल मीडिया पे भी बड़ी वायरल हुई, और हमने ऑफ कोर्स अपनी टीवी स्क्रीन्स पे नहीं देखा, लेकिन अपने मोबाइल फ़ोन्स में ज़रूर देखा, और बजरिया वीडियो लिंक वो नैब तरमीम केस में जो है अदालत में आज पेश हुए। अब इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, जो कल ज़मानतें हुई और जो मज़ीद केसेस जिस तरह से आगे चल रहे हैं, जिनकी प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, आफ्टर दिस ऑल, और जो इस वक्त हालात बने हुए, फ्लोर ऑफ द हाउस भी आप देख रहे हैं कि क्या बातें हो रही हैं सारी। हैविंग सेड दैट, अब इस सारी सिचुएशन में क्या सोच रही है पीटीआई? कुछ चेंजेस आई हैं, कुछ सोच में, कोई पॉलिसी में कुछ वजह हो रही है बात कि जी क्या करना है? क्योंकि ऐसी हालात में तो हमें नज़र यही आता है कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में ओवरऑल अक्रॉस द पॉलिटिकल पार्टीज हर शख्स जो है वो अपना अपना स्टेटमेंट देता है और आके चले जाता है। ये सिर्फ पीटीआई में नहीं है, अभी हमने पीएमएलएन भी सुनाया, पीपल्स पार्टी के भी शॉर्ट सुना रहे हैं, हर शख्स अपने अपनी मनपसंद बात कर रहा है जो वो देखना और सुनना चाहता है, जो उसकी ख्वाहिश है। तो ये लेकिन ज़्यादा पीटीआई में इस वक्त नज़र आ रहा है क्योंकि बानी पीटीआई अंदर है। तो क्या कोई पॉलिसी वजह हो गई है, क्या सिनेरियो है अब? शुक्रिया रिदा। सबसे पहले तो आज एक बार फिर साबित हो गया है कि इमरान खान साहब जो है इस मुल्क के मकबूल तरीन लीडर है, मकबूल तरीन रहनुमा है। उनकी सिर्फ एक तस्वीर जो ली गई, वो तस्वीर वो सोशल मीडिया हो चाहे मीडिया हो, वो हर जगह पे छाई हुई है और उसका ही तज़किरा चल रहा है। अब देखिए, जो आज खान साहब को वहां पे लाया गया तो पाकिस्तान पूरा, करोड़ों अवाम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लाइव नशरियात होगी और उस नशरियात में इमरान खान साहब के ख्यालात सुनने का मौका मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट जब से जस्टिस काजी फायज ईसा साहब आए हैं तो वो पब्लिक इम्पोर्टेंस के केसेस लाइव करते हैं और ये भी लाइव जो है केस जारी था। लेकिन इमरान खान जब आए हैं तो उनकी लाइव नशरियात पे या आज की समात पे लाइव नशरियात पर पाबंदी डाल दी गई, जो नाकाबिल कबूल है और सबके लिए हैरत का बास है। ये पहली बार नहीं है, जो काफी जब से उनको सुप्रीम कोर्ट बुलाया गया है तो एक तनकीद की जा रही है कि इमरान खान साहब को सहूलतकारी मिल रही है या उनको जजेस अकोमोडेट कर रहे हैं। ये सहूलत जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी मिली थी, 4 दिन मुसलसल उनको कोर्ट लाया गया था और उन्होंने अपने कोर्ट में आकर अपना बयान रिकॉर्ड करवाया था और यही नवाज शरीफ साहब ने किया था। नवाज शरीफ साहब को भी मुशर्रफ के दौर में कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट में लाया गया और उनको सुना भी गया और उन्होंने अपना पूरी फरमाइश भी जो है वहां पे पेश की। अब देखें, खान साहब को कौन चाहता है कि वो पब्लिक में ना आए, उनकी कोई पिक्चर ना आए, उनकी कोई वीडियो ना आए, वो किसी से मुलाकात ना करें। जो भी वो चाहता हो सुप्रीम कोर्ट को उसको डिफाई करना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को चाहिए, हम समझते हैं कि इमरान खान की लाइव नशरियात होना चाहिए। अब बात की आपने जावेद लतीफ साहब की कि उन्होंने कहा है कि इमरान खान को सजाएं दी गई या जेल में रखा गया है तो उनको पॉपुलर करने के लिए रखा गया है। तो मोहतरम से सवाल ये है कि अगर ऐसा होता कि जेल में जाने से पॉपुलर होते तो नवाज शरीफ भी होते, लेकिन नवाज शरीफ जेल में गए, उसके बाद बाहर निकले, ना उनके पास कोई नजरिया था, ना उनके पास कोई ऐसी सोच थी जो पब्लिक को मोटिवेट कर सकती। वो अपना खुद का फरवरी को इलेक्शन तक हार गए हैं। तो इमरान खान का एक नजरिया है और इमरान खान से ये मुकाबला नहीं किया जा सकता। जलसे जलूसों में जो है हमें यकीनी तौर
पर एक प्रॉब्लम आ रही है। आपने देखा फैसलाबाद में हमारा एक जलसा एक्सपेक्टेड था इसी महीने में, उस पर हमें इजाजत नहीं दी है इंतजामिया ने। कराची में बार बार जलसे के लिए सिंध हाई कोर्ट इंतजामिया को कह रही है कि इनको आप कोई बदबादली दे दे, लेकिन कोई जगह दे, लेकिन सिंध हुकूमत की हमें कोई जलसा देने से जो है वो कतरा रही है और नहीं दे रही है। रही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी की, इन सब ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के, रियासती जबर के, जुल्म और सितम के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन और कानून के दायरे में रहकर अपने केसेस भी लड़ रही है और मुकाबला भी कर रही है। और यही वजह है कि पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ 9 मई का बयानिया बनाया गया था, उसको भी मुस्तरद कर दिया है। इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती है और आज वो मुल्क की पॉपुलर तरीन जमात है। आपने अपने बाद में जिक्र भी किया, आज एक अफसोसनाक वाक़े का जो असेंबली में पेश आया है। वो मैं अब उस पे आऊंगी, मैं अभी आती हूँ। थोड़ा सा मुझे भज्जानी साहब की तरफ भी जाने दें। आपने 2-3 चीजों पे एक साथ ही बात कर ली, तो फिर अगले सवाल क्या करूंगी आपसे। कमेंट ले रही हूँ थोड़ा सा सबर लाल चंद मलिक साहब, मैं आपकी ये पॉइंट्स पे बात समझ गई। मैं जरा मीर शबीर अली बजरानी साहब की तरफ भी जाऊँ। सर आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है सर। ये आज हम देख रहे हैं, इवन नॉट आज, कल से ये तकरीरों का जो एक धुआंधार तुंदो तेज लहजे में मामला शुरू हुआ है। बिलावल साहब ने भी कल बड़ी जो है वो स्पीच की, वहाँ पे एड्रेस किया असेंबली के फ्लोर पे। उन्होंने अपोजिशन को बहुत तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से कहते हैं ना कि वो शहादत की उंगली कटा के बस इस तरह से शोर हो रहा है, हमने तो शहादतें दी हैं और सारी चीज़ें की हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसके ऊपर कल उन्होंने बात की। तो ये जो सारी सूरत हाल इस वक्त असेंबली के फ्लोर पे भी बनी हुई है और अपोजिशन के हवाले से जो बात हो रही है, ऐसी सूरत हाल में एक सवाल जो कि बार बार उठता है, जब अभी पीटीआई जैसे कह रही है, बिलाल चंद मलिक साहब बात कर रहे हैं और बार बार अपोजिशन की तरफ से एक सवाल आ रहा है, वो आपको इस बात पे पॉइंट आउट करते हैं कि आप 73 का आइन बनाने वाले और आप ही के सामने 73 के आइन की वायलेशन होती रही, इलेक्शंस नहीं हुए जब पंजाब और केपी में, उसके बाद जो हालात बने ना, और अभी भी हुकूमत के साथ आप बैठे हैं। ऐसी सूरत हाल में वो आपको पॉइंट आउट करते हैं कि आपने आइनी और कानूनी फ्रंट्स पे कोई बात नहीं की। अब जहाँ पे बिलावल साहब ये बात कर रहे हैं फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होके, तो वो फिर अगेन यही वाली बात करते हैं कि देखिए 9 मई के मामले पे आप कमीशन बनाने चले जाएं। तो अब ये अगर इसी तरह के ये आपस में लड़ाई झगड़े रहेंगे और डेडलॉक रहता है, तो मुज़ाकरात की टेबल पे कौन लेकर आएगा? पीपल्स पार्टी को तो ये देखा जा रहा था इस नजरिए से, अपेरेंटली मुझे भी जो नजर आ रहा था कि जी शायद डायलॉग का रास्ता पीपल्स पार्टी निकाल लेगी बीच में और कोई बात हो जाएगी हमेशा की तरह, जैसे जरदारी साहब को कहते हैं कि जी मफाहमत के बादशाह हैं और वो करते हैं हमेशा। लेकिन इस वक्त जो केपी में भी हो रहा है वो भी आपकी नज़र में होगा, फैसल करीम कोंडी साहब और अली अमीन गंडापुर के दरमियान जो इस वक्त एक कन्फ्रंटेशन की लड़ाई एक शुरू हो गई है। उन्होंने उनका बंद कर दिया आना केपी हाउस में, वो उधर गवर्नर हाउस में कर रहे हैं। तो अगर ये इस तरह की सूरत हाल इमर्ज होगी तो ये तो कहते हैं ना फ्लेयर अप द हीट वाली बात हो जाएगी। तो ऐसी सूरत हाल में वो कौन आगे बढ़ेगा और बीच में मुफाहमत कौन करवाएगा फिर? देखें, मैं आपको पहले तो बताता चलूं कि हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ने जो कल स्पीच की है वो सदर आसिफ अली जरदारी की जो जॉइंट सेशन को खिताब था जी, फर्स्ट पार्लियामेंट्री जो खिताब करना होता है प्रेसिडेंट ने, उसके ऊपर पूरी डिबेट थी हाउस में और चेयरमैन साहब ने भी कल आके उसके ऊपर अपनी डिबेट स्टार्ट की और उसमें उन्होंने जो अपने बातें कही हैं और जो उन्होंने अपना मौक़िफ़ लिया है वो हमारी पार्टी का मौक़िफ़ है, हमारी पार्टी की पॉलिसी है। अब 9 मई का वाक़या बिलावल साहब ने वहाँ पूछा कि ये वाक़या करने वाले लोग कौन हैं, अगर ये लोग नहीं हैं तो ये लोग फिर क्यों इतना वो बात को उछाल रहे हैं, चीख रहे हैं, अगर ये उनका दामन साफ है तो ये जेलों में कौन पड़े हुए हैं। तो ये सारी बातें एक सवालिया निशान तो बनती है ना। हमारा मौक़िफ़ यही है कि 9 मई का जो एक अलमनाक वाक़या हुआ है उस वाक़ये में हमारी पाक फौज को, हमारे इदारों को, इनको जिस तरीके से बेईमाना तरीके से अटैक्स किए गए, जिना हाउस को, हमारे फौजी जवानों की वर्दियाँ जलाई गई, ये किस खाते में जाएगा? कौन इसका जो है वो इंसाफ करेगा? और अगर हम इस चीज़ पे आज एक डेडलॉक
اور ایک شٹ اپ کال نہیں دیں گے تو یہ چیزیں ہماری آگے بڑھتی جائیں گی. وی ہیو ٹو پٹ آور فٹ ڈاؤن کہ نو وی ڈونٹ ہیو ٹو گو اگینسٹ آور اسٹیٹ. ہمیں اپنے اداروں کے خلاف, اپنی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی جس سے ہمارے دشمن ممالک کو موقع ملے. یہ اسٹیٹ, یہ ادارے, یہ اسٹیبلشمنٹ, یہ سب حکومت وقت کے لیے کام کرتے ہیں, اپنے ملک کے لیے کام کرتے ہیں, اور ہم ہی پولیٹیشینز اگر ان کو وائلیٹ کریں گے تو پھر اس کو سدھارنے والی قوتیں کون ہوں گی؟ اس وقت پاکستان میں آپ بتائیں کہ میچور پولیٹیکل لیڈرشپ کون ہے؟ اس وقت میچور پولیٹیکل لیڈرشپ آصف علی زرداری صاحب ہیں, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں, پاکستان مسلم لیگ سے میاں نواز شریف صاحب ہیں, ادھر سے ان کے میاں شہباز شریف صاحب ہیں جو اس وقت پرائم منسٹر ہیں, تو یہی مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں جے یو آئی سے. انہی لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھ کے ایم کیو ایم ہو گئی, پی ٹی آئی ہو گئی, لیکن آپ کو پولیٹیکل میچورٹی دکھانی پڑے گی. آپ ہر بات پہ رساکشی کرو گے. آپ نے ابھی مجھے مثال دی کے پی کی, یہ کے پی میں جو وزیر اعلیٰ گنڈاپور صاحب دھمکیاں دے رہے ہیں, کیا اس دھمکیوں میں فیصل کریم کنڈی گورنر آئیں گے یا ہماری پارٹی ان دھمکیوں کو برداشت کرے گی؟ یہ چیزیں ماضی میں یہ دہراتے رہے ہیں, یہ ماضی میں حرکتیں کرتے رہے ہیں, ماضی کے سبق انہوں نے ابھی تک میرے خیال سے نہیں سیکھا. قومی اسمبلی کا جو نو کانفیڈنس موشن موو ہوا, میرے خیال سے آپ نے بھی وہ دن پوری طرح مانیٹر کیا ہوگا کہ رات کے 12 بجے تک قومی اسمبلی میں سب کو لٹکائے رکھا. اسد کیسر صاحب اسمبلی سے ایز اے اسپیکر بھاگ کے چلے گئے, پھر ادھر سوری صاحب کو بٹھایا گیا جنہوں نے بلڈوز کیا نو کانفیڈنس موشن کو. صدر صاحب نے اسی وقت علوی صاحب نے اسمبلیاں ڈیزالو کر دی. کیا ہوا؟ سپریم کورٹ نے اس کو نل اینڈ وائڈ کیا. وہی نو کانفیڈنس بعد میں پیش کیا گیا رات کے 12 بجے کے بعد, اور وہ اس سے عمران خان کی گورنمنٹ کو ہٹا کے پی ڈی ایم گورنمنٹ پہنچ جائے. تو یہ انمیچورٹی کی پالیٹکس یہ کب تک چلے گی؟ یہ انتشار کی سیاست آخر کب تک چلے گی؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے دور حکومت میں دودھ کی ندیاں بہائی, وہ دودھ کی ندیاں ان کے بھوزدار صاحب نے بہائی پنجاب میں, یا ان کے جو محمود تھے کے پی کے چیف منسٹر انہوں نے بہائی, یہ فرا گوگی نے وہاں دودھ کی ندیاں بہائی. انہوں نے تو ملک کا دیوالیہ نکال دیا تھا. اگر یہ اور مزید رہتے تو ہمارا ملک پتہ نہیں کون سے دہانے پہ کھڑا ہوتا. یہ تو شکر کریں ہمارے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کی ایک پولیٹیکل وزڈم ہے, ایک پولیٹیکل سوچ ہے, جنہوں نے چاروں صوبوں کو ایک موقع فراہم کروایا. ایک پاکستان میں جس طرح بھی ہوئے ڈیموکریٹک انداز سے میں سب نے پارٹیسپیٹ کیا. اس وقت قومی اسمبلی میں سارے ممبران بیٹھے ہیں نا, اپنی آواز اٹھا رہے ہیں, اپنی بات کر رہے ہیں, تو اس کو چلنے دیں, اس بات کو آگے بڑھائیں. اور ایک پازیٹیو وے میں پاکستان کی تاریخ میں نے ایسی قومی اسمبلی نہیں دیکھی. آج بھی اس اسمبلی میں نان سیریس بیہیویئر ہے, آج بھی اس اسمبلی میں سارا وقت ادھر نعرے کسے جاتے ہیں. کوئی ایسی اسمبلی نہیں تھی جس میں اس طرح کی حرکتیں کی جائیں. پلے کارڈ ادھر وہ رکھے جاتے ہیں, ہولیگزم وہاں پہ ہو رہا ہے, اور کیا کیا باتیں وہاں. ادھر اتنا ان کو ایٹیکیٹ نہیں ہے کہ وہاں پہ ہمارے جو ان کے شیر افضل مروت ہیں وہ بیٹھے وہاں پہ سگریٹ پیتے ہیں. حد ہو گئی ہے اسمبلی کے ڈیکورم کی. آپ پاسداری نہیں رکھتے, آپ کس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, اور پھر آپ بیٹھتے ہیں کہ آپ جا کے بیٹھ کے ڈائلاگ کریں. ڈائلاگ ان سے کریں گے جن کے اندر پولیٹیکل میچورٹی نہیں ہے, پولیٹیکل وزڈم نہیں ہے. تو یہ ملک میرے خیال سے اس طرح کسی پراپر طریقے سے آگے نہیں جا سکتا جب تک کہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ میچور ہو, آپ کے ساتھ پراپر وے میں وہ بات نہ کرے. اب ان کے لیڈر جو ہے وہ بات کیا کرتے ہیں کہ جی میں نے تو ڈائلاگ کرنا ہے تو میں نے آرمی سے کرنا ہے ڈائریکٹ. یہ کون سا سیاستدان کرتا ہے ایسی حرکت؟ کس سیاستدان نے پہلے یہ کیا ہے جو یہ باتیں کر رہے ہیں؟ پولیٹیکل اگر ڈائلاگ کرنا ہے, پولیٹیکل اگر بات کرنی ہے تو آپ کو سیاسی لیڈران کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. اس ملک کے جو سیاسی لیڈر اس وقت جو موجود ہے, میں نے ساروں کے نام گنوائے ہیں, وہی ہیں. ان کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے, ان کے ساتھ ڈائلاگ کرنا ہے, اور پھر کسی سمت میں جا کے آگے ہم نے چلنا ہے. اس وقت گورنمنٹ فارم ہوئی بھی ہے, چاروں صوبوں میں حکومتیں بنی ہوئی ہیں, یہ کہیں نہیں جا رہی. یہ اپنے 5 سال پورے کریں گی, اس کے بعد دیکھا جائے گا جو عوام فیصلہ کرے گی اس فیصلے کو پھر سب نے قبول کرنا. صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے, گفتگو کا سلسلہ یہاں جاری ہے. میں نے ایک بریک بھی لینا ہے, کمرشل بریک ہے. we'll be coming back after a short commercial break. Stay tuned. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے جی بات ہو رہی تھی, میں آپ کی طرف آؤں گی.
सरदार अब्दुल रहमान खितरान साहब, आपकी तरफ आऊंगी। सरदार साहब, अच्छा चले आप ये एक बात बताएं, हुकूमत का तो काम है जैसे तो फैसिलिटेट करना, सारी चीज़ें करना। आज फैसिलिटेशन भी की आपने सुप्रीम कोर्ट के कहने पे, और खान साहब की वीडियो लिंक का मामला, सारा अरेंजमेंट भी हुई अडियाला जेल से और उनको जी दिखाया भी गया। दूसरी तरफ ये तस्वीर निकलने का मामला जो है सारा, इसको ये कैसे हुकूमत देखेगी, और साथ ही ये वायरल जो हुई उसकी तहकीकात भी खान के अब शुरू हो गई है। लेकिन वो सवाल यही है कि ये कैसे हो जाता है आपकी हुकूमत होते हुए। और दूसरी अहम बात ये है कि अब जो है अगर ज़मानत हो रही है या खान साहब की पेशियां भी हो रही हैं, सारी सूरत हाल में हुकूमत का ये जो मौक़िफ़ था, जो राना सनाउल्लाह साहब बार बार कहे थे जी मुज़ाकरात की तरफ आएँ, टॉक्स की तरफ आएँ और टेबल पे बैठे और ये सारी चीज़ें करें, तो उस वो एक तरफ मामला था। फिर दूसरी तरफ हमने देखा वो प्रेशर हो गई थी एक, तो वो तो उस मामले को बिल्कुल ही निगेट करने वाली बात हो गई थी। तो ऐसी सूरत हाल में अब आपने सोचा क्या है कि करना क्या है, आपकी पार्टी की पॉलिसी क्या है आपकी भी? क्योंकि आपके यहाँ भी कोई शख्स आके कहता है जी वो उधर से खुद ही सपोर्ट मिल रही है, कोई कहता है जी मुज़ाकरात कर ले, कोई कहता है नहीं जी अंदर ही रखें। तो एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, और अपार्ट फ्रॉम फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे किसी की ख्वाहिश पे तो नहीं हो सकता, एक वो शख्स है जो कि दुनिया का वर्ल्ड फेमस आदमी है, ठीक है, बाकी सारी चीजें अपनी जगह ठीक है वो भी, लेकिन इस पे आप लोगों को बार बार जो एक हो जाती है बात की नहीं जी यूं है ऐसा है वैसा है, लेकिन एक कुछ फैक्ट्स होते हैं ना, उनको झुटलाया नहीं जा सकता है। तो अब जैसे आप लोग कहते थे कि जी 3 दफा के प्राइम मिनिस्टर है नवाज शरीफ साहब के लिए और उनके लिए बड़ी रिस्पेक्ट है, इसी तरह से बाकी दीगर पार्टियां अपनी जमातों के लीडरान के लिए रिस्पेक्ट रखती है, विद ड्यू रिस्पेक्ट अगेन। तो इसी तरह पीटीआई का जो सपोर्टर है, जो पार्टी का कारकुन है, जो उनके मेंबरान है, वो भी अपने लीडर के लिए जो है वो उतनी ही इज्जत और नजरिया एक रखते हैं। तो हैविंग सेड दैट, अब आपकी पार्टी की क्या पॉलिसी है सारी सूरत हाल में जहां पे ये चीजें इस तरह से मूव कर रही हैं? शुक्रिया रिदा। एक चीज तो मैं आपको आज एक चीज की वजाहत कर दूं कि खेल और सियासत अलग अलग शोबे हैं। जैसे दुनिया के हर शोबा है कि कोई मुसव्वरी करता है, कोई आर्टिस्ट है, कोई अदाकार है, कोई खिलाड़ी है, तो कोई सियासतदान होता है। देखिए आपने कहा कि वर्ल्ड फेमस जो इमरान खान के बारे में कहा, बिल्कुल मैं आपके अल्फाज की तायद करता हूं कि वो वर्ल्ड फेमस है, लेकिन पॉलिटिक्स में नहीं, बल्कि वो एक खिलाड़ी था, और खिलाड़ी से पहले वो उसमें मैं नहीं जानना चाहता कि साहब आपकी इजाजत से, अगर आप मुझे इजाजत दे तो मैं इसमें एक ऐड ऑन कर दूं बीच में एक बात? क्या करे प्लीज? आपकी इजाजत से। विद ड्यू रिस्पेक्ट, देखिए हमारे यहाँ पॉलिटिशियंस का कोई इदारा नहीं है, ठीक है, कोई एक प्रॉपर इदारा नहीं है, ना कोई डिग्री कर आता है। कितने लोग हैं हमारे यहाँ असेंबली में बैठे हुए जो पॉलिटिकल साइंस पढ़कर आ रहे हैं और फिर उसके बाद वो लीडर बने। नवाज शरीफ साहब को भी विद ड्यू रिस्पेक्ट माजी में उनको भी लगाव था स्पोर्ट्स और क्या हाल था, और फिर उसके बाद वो कहते हैं कि जी उनका तो सारा कारोबार है, वो बिजनेस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। फिर ज़राई साहब के बारे में भी जो बातें आती हैं, मौलाना साहब के बारे में भी जो बातें, तो देखिए ये हमसे किसी से भी कोई ढकी छुपी बातें तो नहीं है। वी हैव एवरीथिंग ऑन रिकॉर्ड एंड वी हैव बैकग्राउंड ऑफ ऑल पॉलिटिशियंस। तो फिर हम मेरे ख्याल से इस बहस में तो पढ़ना ही नहीं चाहिए हमें, ये तो एक बिल्कुल अलग साइड बात है। हाँ। मैंने रिदा आपको थोड़ी सी वजाहत की कि देखें आप मियां नवाज शरीफ साहब हैं, वो ग्रास रूट से आए हैं, पहले बने प्रोविंशियल मिनिस्टर बने, वहां से फिर सीएम तक पहुंचे, सीएम से फिर पीएम तक पहुंचे, करते कराते 3 दफा वो प्राइम मिनिस्टर बने। अब खान मेरी यार सुन लें, अभी मेरी यार सुन लें रिदा। आप खान साहब सारी जिंदगी क्रिकेट खेलते रहे। क्रिकेट वाहिद एक खेल है जो पूरी दुनिया में फेमस है। अच्छा, कोई अच्छा खेले बुरा खेले, खिलाड़ी को हर एक पहचानता है। तो मकसद ये है कि उनकी पहचान सियासत नहीं थी, बल्कि उनकी पहचान जो वो उन्होंने जो एंट्री डाली भी थ्रू एक क्रिकेटर के, और उन्होंने जो चूज किया अपना इंतखाबी निशान वो भी बल्ला, और फिर हर चीज में आप उसकी तकरीरें उठा के देखें कि जी छक्का है, चौका है, क्लीन बोल्ड है, वो अभी तक उस चीज से नहीं निकल सके। बाकी जहां तक आज उसकी एंट्री का था, मैं सुन रहा था, देखें ये हम तमाशाई लोग हैं कि हम देखना, पिछले दिनों मुख्तलिफ उसके जो है ना, पता नहीं फैक्ट थे या ओरिजिनल थे, बड़ी सफेद दाढ़ी और सफेद सर, और वो तस्वीरें वायरल हुई, हम देख रहे थे सोशल मीडिया पे। तो आज अगर वो उसकी वो एंट्री हुई है कोर्ट के जरिए, तो उसमें वो हर आदमी देखना चाहता था कि हाय पता नहीं वो उसकी क्या पोजीशन है, बूढ़ा हो गया है, जवान हो गया है, कमजोर हो गया है, मोटा हो गया है, पतला हो गया है,
تو اس سے کسی کی مقبولیت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا چہرے دیکھنے. اب میں پنجاب میں جاتا ہوں تو لوگ بحیثیت سردار جہاں پہ میں کھڑا ہوتا ہوں ایک ہجوم سے وہ شکل میری دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ سردار کیسے ہوتے ہیں اور ان کا حلیہ کیا ہوتا ہے اور سلسلہ کیا ہوتا ہے. باقی جہاں تک پالیسی کی بات ہے دیکھیں ہم ڈے ون سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت کو چلنے دیں, جمہوریت کو چلنے دیں. ہم ایک 2 منٹ کے لیے یہ ایزیوم کر لیتے ہیں کہ جی فل دھاندلی ہوئی ہے. ایک سیٹ بھی جو پی ٹی آئی نے لی ہیں وہ بھی دھاندلی کے ذریعے گئی ہیں, جو مولوی صاحب نے لی ہے وہ بھی دھاندلی کے, پیپل پارٹی نے بھی دھاندلی کے ذریعے, نون لیگ نے بھی, سارے پارٹیوں نے دھاندلی کر کے پہنچی تو ہوئی ہیں اسمبلی میں نہیں جی. اب تحریک انصاف کی نمائندگی قومی اسمبلی میں بھی ہے, پنجاب میں بھی ہے, کے پی میں بھی ہے, اسی طریقے سے پیپل پارٹی, مسلم لیگ, جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب کا گروپ, اسی طریقے سے آپ کے یہ حیرانگی کی بات ہے کہ بلوچستان میں پہلی دفعہ جماعت اسلامی کے 2 ممبر آئے ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھے الیکشن ہوئے, اب ہو گئے الیکشن, اب اس کو آگے بڑھائیں, جمہوریت کو آگے بڑھائیں. عدالتوں پہ دیکھیں, عدالتوں پر آپ چھوڑ دیں, ہم گارنٹی پہ کہتے ہیں یہ جو ہے نا یہ کسی کو مورد الزام بار بار اپنے اداروں کو دیکھیں. اب 9 مئی کا واقعہ ہے, آپ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے کہیں کہ کیا یہ کور کمانڈر لاہور کا گھر جلانا کیا میسج ہے؟ کیا آپ کے 15 کلومیٹر 20 کلومیٹر پر آپ کا دشمن بیٹھا ہے جو آپ کی سالمیت کا دشمن ہے, جو آپ کی ترقی کا دشمن ہے, ہر طریقے سے آج تک 47 سے لے کر آج تک کب اس نے معاف کیا کہ آپ کو ڈی اسٹیبلائز نہیں کیا. اب آپ کوئر کمانڈر کا گھر اس ایریا میں جلا رہے ہیں جہاں پہ واگا آگے آپ کا بارڈر پڑی ہوئی ہے. آپ لوگ کمیشن کیوں نہیں بنا رہے, جوڈیشل کمیشن؟ جب اپوزیشن اس بات کا جو ہے وہ مطالبہ کر رہی ہے, واضح مطالبہ کر رہی ہے, فلور آف دا اسمبلی کر رہی ہے, تو آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور ختم کریں یہ لڑائی. جوڈیشل کمیشن ساری اپنی انکوائری کرے گا, انویسٹیگیٹ کرے گا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. میری یار سن لیں, جوڈیشل کمیشن اس وقت بنائے جو کوئی چیز اندھی ہو. اب مطلب ہے کہ کورٹ میں کیسز ہیں, آپ پروف دیں اور ان کو لٹکوائیں, کیوں نہیں لٹکوا رہے پھر؟ رضا مجھے تھوڑی سی آگے وضاحت کرنے دیں. ہم کیا کوئی میجر, کرنل, بریگیڈیئر یا لیفٹیننٹ جنرل یا میجر جنرل سپریم کورٹ کا جج ہے, یا اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج ہے, یا پنجاب ہائی کورٹ کے جج, یہی جوڈیشل کمیشن بنے گا بھی یہی لوگ ہوں گے. آج انہی لوگوں کے سامنے تمام کیسز ہیں, ان کو ایک دفعہ ڈیسائیڈ تو کرنے دیں. اگر وہ غلط تھے تو پھر جوڈیشل کمیشن جو رپورٹ دے گا وہ بھی انفلوئنس کے اندر ہوگا. آپ جیسے بلیم گیم ہوتی ہے کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ نے اور فوج نے اتنا اس کے گردن پر لات رکھ کے یہ چیز کروائی ہے فلانا ہے, تو آپ یہ جوڈیشل کمیشن میں بھی ججز صاحبان ہوں گے, چاہے وہ ریٹائر ہوں گے چاہے بہادر سروس ہوں گے. تو اس وقت ججز کے پاس کیسز ہیں, نہ کہ کسی بیوروکریٹ کے پاس ہیں, نہ کہ چیف سیکرٹری کے پاس ہے, نہ کسی ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری کے پاس ہے کہ وہ جو ہے نا اس کی ڈیسیجن دے رہا ہے. یہی عدالتیں ہیں, یہی جوڈیشل ہے, یہی کمیشن ہے. تو آپ تھوڑا سا انتظار کریں. ہم تو کہتے ہیں کہ اللہ کرے ہر سیاستدان جس پہ کوئی جھوٹا الزام لگایا جاتا ہے, جھوٹے ایلیگیشن لگائے جاتے ہیں, وہ عدالتوں کے ذریعے سرخ رو ہو کے, جیسے میرے قائد ہوئے, جیسے آصف علی زرداری صاحب ہوئے, کل یہی فریال بی بی فریال تھی, کیا اس کو جیل میں نہیں ڈالا گیا؟ اچھا کیا ہماری جو قائد کی بیٹی ہے جو اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب ہے, کیا اس کو جیل کی کال کوٹڑی میں نہیں ڈالا گیا؟ لیکن الحمدللہ ہمیں اپنے عدالتوں پر پورا بھروسہ ہے. یہی جوڈیشل ہے, یہی کمیشن ہے, یہی عدالتیں ہیں, ان کو فیصلے کرنے دیں, ان کو انڈیپینڈنٹ ہو کے فیصلے کرنے دیں. وہ تو کر رہی ہے نا, اسی لیے تو آج انہوں نے فیصل واڈا کی پریس کانفرنس پہ سوموٹو نوٹس لے لیا ہے آج سپریم کورٹ نے. دیکھیں وہ فیصل واڈا جانے, اس کا کام جانے. میں فیصل واڈا نہیں ہوں, وہ اپنے الفاظ خود کورٹ کے سامنے یہ کرے گا. چلے وہ میں پیپلز پارٹی سے پوچھ لوں گی, ٹھیک ہے. میں لال ملی چند صاحب آپ کی طرف آؤں گی. لال صاحب, یہ 9 مئی کی بار بار آپ پہ الزامات ہیں اور 9 مئی کا الزام آپ طرف سے دھل نہیں رہا ہے, اور یہی بات بار بار آ رہی ہے کہ جی کیونکہ 9 مئی کا الزام ہے اور 9 مئی کے معاملات ہیں, اس کی فوٹیجز ہیں, اس کے سارے ثبوت ہیں, اس وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ جی آپ لٹک جائیں بس. جی یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اگر 9 مئی ہوا ہے تو ایک فریق جو ہے اس کو 2 پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی فوج کا الزام ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے کیے. تو ہمارا یہ مطالبہ تھا
کہ اگر آپ کے الزامات میں کوئی دم ہے تو آپ جوڈیشل کمیشن بنا لیں, وہ اس کو تھوڑی دیر انکوائری کرے اور انویسٹیگیٹ کرے. وہ جواب دے دیا انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا ابھی سردار صاحب نے کہ کیوں نہیں بنا رہے؟ نہیں, تو یہ سردار صاحب کو ہی میں یہ کہہ رہا ہوں, عرض کر رہا ہوں کہ چلے آپ کو, اگر آپ کی بات ہی مان لی جائے کہ آپ کو ان عدالتوں پر یقین ہے, تو آپ کا پرائم منسٹر شہباز شریف کیوں رو رہا ہے؟ 9 مئی کو جو کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی تو وہ تو رو رہا تھا, کہہ رہا تھا کہ ان کے تحریک انصاف والوں کو لٹکایا کیوں نہیں جا رہا, اور بڑی پریشانی شو ہو رہی تھی. تو یہ پریس کانفرنسز کیوں ہو رہی ہیں اداروں کی جانب سے؟ اگر آپ کو انہی عدالتوں پہ یقین ہوتا تو آپ نے کیسز کر دیے, لیٹ لا ٹیک اٹس اون کورس, لیکن وہ نہیں ہو رہا. یہ چاہتے ہیں کہ گواہ بھی یہ بنے, مدعی بھی یہ بنے, جج بھی یہ بنے, سزائیں بھی یہ دے, اور پاکستان تحریک انصاف کو یہ ہر صورت میں ختم کرے, جو اب ممکن نہیں رہا ہے. جو میں نے پہلے کہا, ایک تصویر سے یہ بوکھلا جاتے ہیں, اور یہ جو گندم چوری ہوئی ہے 400 ارب کی, کرپشن ہوئی ہے, اس کے ذمہ داروں کو یہ نہیں ڈھونڈ رہے ہیں, یہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ یہ جو ہے تصویر کس نے جو ہے جو اپنا وائرل کر دی ہے. اب ان کو ان تصویر کی فکر ہے, اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے قائد جو ہے نواز شریف صاحب, وہ گراس روٹ لیول سے آیا ہے. اب ان کو یہی پتا نہیں ہے کہ جنرل جیلانی وہ لے آئے تھے, اور جنرل ضیاء الحق جو تھے, نواز شریف صاحب خود کہتے تھے کہ وہ میرے روحانی والد ہے, اور سیاسی طور پر وہ اس کو کہتے تھے, اور ان کی اس طرح کی ان کا ایک تعلق تھا ایک ڈکٹیٹر سے. یہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا تھا. وہ ایوب خان کو تو ڈیڈی کہتے تھے, اور وہ یحییٰ خان کے تو ہے ڈپٹی پرائم منسٹر لگے ہوئے تھے جب پاکستان 2 ٹکڑے ہوا, 2 لخت ہوا, اور یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم پاکستان بچانے آئے ہیں. بھائی آپ تو پاکستان توڑنے والوں میں شامل تھے. اب یہ ہر چیز پہ چاہتے ہیں کہ بلٹی پاؤ. جیسے بھی سردار صاحب نے کہا کہ یہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ 5 سال گند کرے, گندگی پھیلائے, کرپشن کی, لا اینڈ آرڈر کی, بےایمانی کی, پھر عوام جو ہے ووٹ کے ذریعے اس کو صاف کرنے کی کوشش کرے, لیکن یہ پھر جو ہے اس کو ووٹ کو چرا کے آ کر بیٹھ جائے. 9 مئی کے زرداری صاحب کے بات ہوئی, بلاول بھٹو صاحب کی بات ہوئی کہ انہوں نے تقاریر کی اپنا جوائنٹ سیشن کے حوالے سے, صدر زرداری کی جو ہے اسپیچ کے حوالے سے. دیکھیں, اگر ان میں تھوڑی سی بھی پروپرائٹی ہے تو یہ صدر صاحب جب اسپیچ کر رہے تھے تو کم سے کم یہی کہہ دیتے کہ پاکستان کی خواتین جو ہیں, ہماری مائیں ہیں, بہنیں ہیں, جن کو سیاسی قیدی ہیں, ہم ان کو ہی آزاد کر دیتے ہیں. کوئی ایک تو قدم اٹھا لیتے. دشمنی تو عمران خان سے ہے نا, 10,000 کارکنوں سے ان کی کیا دشمنی ہے, پاکستان تحریک انصاف سے ان کی کیا دشمنی ہے. انہوں نے ایسی کوئی بات نہ کی ہے, نہ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہی بجرانی صاحب سے سوال اسی کا. ایک منٹ, نہ ہی انہوں نے یہ کہا کہ اگر مینڈیٹ چوری ہوا ہے, آپ کا الزام ہے, تو ہم اس کی انکوائری کرانا چاہتے ہیں. یہ تو یہ پراکسیز ہے فیصل واڈا کی طرح. ہاں, میں یہی سوال بجرانی صاحب سے یہی سوال کر لیتی ہوں. آپ کا سوال آ گیا ہے بجرانی صاحب, آپ سے یہی سوال ہے. یہ کیونکہ دیکھیں ریکارڈ کا حصہ رہتی ہے ہر بات. آج آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی لٹکا دو, کرو, سزائیں دو. مجھے صرف اتنا بتا دیں, ماضی میں آپ نے سب سے زیادہ جو ڈیمیج فیس کیا ہے, شہادتیں جو فیس کی ہیں, وہ پیپلز پارٹی نے کی ہے. آپ کو نہیں لگتا ہے اس وقت پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, اور جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, ان کی بھی کچھ ایکسپیکٹیشن ہے نا کہ صدر جو ہے وہ صدر پورے ملک کے صدر ہیں, وہ صرف ایک پارٹی کے تو صدر نہیں ہے. تو یہ خاص طور پہ بات جو خواتین قیدی اس وقت ہیں اتنے مہینوں سے, کئی سال ہونے کو آ رہا ہے اب تو جو کیا کہتے ہیں خواتین جو قیدی ہیں, ان کے حوالے سے کیا صدر, کیونکہ صدر کے پاس رائٹ ہوتے ہیں جی مجرموں کے حوالے سے اور سارے, تو کیا وہ یہ بات نہیں کر سکتے تھے فلور آف دا ہاؤس؟ اور کوئی سینٹیمنٹس آپ لوگ کے پاس نہیں ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی؟ ناٹ ایٹ آل, کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی ہے. ہم سیاسی پارٹی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد پارٹی ہے جس نے اپنے لیڈرشپ کی قربانیاں دی ہے. کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے اس ملک میں سوائے پاکستان پیپلز پارٹی. تو آپ سمجھتے ہیں ابھی اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہے؟ یہ ناٹ ایٹ آل, دیر از نو پولیٹیکل وکٹمائزیشن. جتنے بھی ان کے لیڈرشپ ہے وہ سب آرام سے اپنی بیٹھے ہوئے اسمبلی میں نمائندگی کر رہے ہیں. جو لوگ 9 مئی میں اور جو جیلوں میں جو خواتین جیلوں میں, پولیٹیکل پرسنز, they are the terrorists of this country. ان کے اوپر کیسز ہوئے ہیں, ان کو سزائیں ملیں گی, ان کو قطعاً معاف نہیں کیا جائے گا. ان کی بھی ویڈیو سٹیٹمنٹس, ان کی کالز, یہ they are part of the
सिस्टम और उनकी रिकॉर्डेड स्टेटमेंट्स हैं, आपके वीडियोस में भी रिकॉर्डेड हैं, आपके हर जगह वो चीजें पड़ी हुई हैं, और ये चीज कभी हम फरामोश नहीं कर सकते। पीपल्स पार्टी के साथ इन्होंने विक्टिमाइजेशन की, मोहतरमा का दौर आया, अभी हमने कोई विक्टिमाइजेशन नहीं की। सदर आसिफ अली जरदारी साहब का, जब वो सदर से पहले उसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म बने, फिर राजा परवेज अशरफ साहब बने, बताएं हमने किसको विक्टिमाइज किया? हमने तो मुल्क की तरक्की अभी की बात हो रही है, अभी की, मैं तो अभी की बात कर रही हूँ, पुरानी बात नहीं कर रही। अभी देखें, अभी भी पीपल्स पार्टी डज नॉट बिलीव इन पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। हम सिर्फ बात कर रहे हैं, हमारी दो चीजें हैं, उनको डिफरेंशिएट करें आप। हम 9 मई के दहशतगर्दों की बात कर रहे हैं, जिन्होंने जिना हाउस को जलाया, जिन्होंने हमारी एस्टेब्लिशमेंट के साथ झगड़े किए, जिन्होंने उनकी बर्तियां जलाई। अपने स्टेट के साथ जो भी फोर्स लड़ेगी उसके साथ फोर्स डबल फोर्स से निपटेगी। सही है, ठीक है, बहुत शुक्रिया मीर शब्बीर अली बिजरानी साहब आपका, लालचंद मलिक साहब आपका, सदर अब्दुल रहमान खिजान साहब का। कहते हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं है, सजाएं होंगी, दे आर द टेररिस्ट हु आर इनसाइड द जेल्स, ये कहना है पीपल्स पार्टी का, और इस बात को भी ऑफ कोर्स तारीख याद रखेगी। इसी के साथ जी अपनी मेजबान रासफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।